बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पब्लिक पल्स के साथ मैं हूं अनवर रज़ा। मशरिक़ वस्ता के बदलते हालात में पाकिस्तान सऊदी अरब का मुआहिदा मुस्तक़बिल में अहम संगे मील साबित होगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार कहते हैं कि ये मुआहिदा किसी तीसरे मुल्क के खिलाफ नहीं, दीगर ममालिक भी इसका हिस्सा बन सकते हैं। स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर साद रसूल साहब ने। बैरिस्टर साहब बहुत शुक्रिया आपका। और जूम पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब जो दिफाई तजियाकार हैं, उनसे भी बात करेंगे। लेकिन मैं बैरिस्टर साहब आपकी तरफ आना चाहूँगा। मुझे ये बताइए कि क्या इसराइल के कतर पर हमले के बाद अरब ममालिक सेंसिटाइज हुए हैं, इसलिए उन्होंने मुआहिदा किया है? क्योंकि मुआहिदा तो ऑलरेडी हमारा एग्जिस्ट करता था, 40 से 50 बरस हो चुके हैं। और दूसरा ये बताइएगा, इस मुआहिदे के बाद मगरिब की तरफ हमारा झुकाव कम होगा? देखिए, और बसद एहतराम हमें ब्रिगेडियर साहब क्योंकि मौजूद हैं तो हमें उनसे थोड़ी बात करनी चाहिए। लेकिन अगर मैं थोड़ा सा इसको ज्वाइन कर रहे हैं जी। अच्छा, अगर मैं उसको थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट अगर इसका बयान करूं। देखिए, पिछले कुछ अरसे के अंदर, खास तौर पे डोनाल्ड ट्रंप की पिछली प्रेसिडेंसी के अंदर, जब अब्राहम अकॉर्ड साइन हुए थे जी, तो एक तासुर पैदा हुआ कि वो जो बात थी कि अमेरिकन आर्म्ड फोर्सेस कतर के अंदर सेंटकॉम का हेडक्वार्टर मौजूद है, सऊदी अरब के पास F-35 और दीगर चीज़ें अमेरिका ने दी हुई हैं, कि जो अमेरिकन सिक्योरिटी अम्ब्रेला थी जो मिडल ईस्ट के अंदर सारे मिडल ईस्ट को इफेक्टिवली कवर करती थी, उसी का अगला जुज ये है कि अब अमेरिकन सिक्योरिटी की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि अब्राहम अकॉर्ड्स के तहत अगर मिडल ईस्ट के मुसलमान ममालिक का इसराइल के साथ एक पैक्ट हो जाए, एक अब्राहम अकॉर्ड्स के तहत पीस पैक्ट हो जाए, डिप्लोमेटिक पैक्ट हो जाए, तो फिर ये इसराइल वाला मसला तो खत्म हो जाएगा, क्योंकि आपस में उनके ताल्लुकात ठीक हो जाएंगे। सिर्फ एक मसला रह जाएगा ईरान वाला, और ये शिया सुन्नी कहानी के अंदर अमेरिका जो है वो मिडल ईस्ट के साथ खड़ा रहेगा, क्योंकि वो एंटी इसराइल है, वो एंटी ईरान है, वो इसराइल के साथ मिलके ईरान को, और जो शिया क्रेसेंट है जिसमें ईरान, इराक, सीरिया, लेबनान, जो ये ममालिक हैं, उनको काउंटर करने के लिए कुछ फोर्सेस क्रिएट की जाएंगी, या वो सिक्योरिटी अम्ब्रेला अमेरिका का इसके अंदर ऑपरेट करेगा। जब ईरान की इसराइल की जंग हुई तो भी हमने देखा कि जो मिडल ईस्ट के दूसरे ममालिक थे उन्होंने कोई ज्यादा ईरान की मिलिटरीली सपोर्ट नहीं की। पाकिस्तान ने लॉजिस्टिक और इंटेलिजेंस और दीगर चीजों की सपोर्ट की, जिस वजह से पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया ईरान की पार्लियामान ने कि हम पाकिस्तान की, और खासतौर पर फील्ड मार्शल साहब का शुक्रिया अदा किया। लेकिन जो अगर आप देखें, जॉर्डन ने इसराइल के जो मिसाइल्स थे वो ईरान तक आने दिए, जो ईरान के मिसाइल्स थे उनको जॉर्डन ने मार गिराया, इसराइल तक कुछ को पहुंचने नहीं दिया। तो हमने देखा कि मिडल ईस्ट के अंदर एक डिवीजन हो गई, जो जूइश और मुस्लिम स्टेट्स के दरमियान की डिवीजन नहीं थी, वो इसराइल और मशरिक़ वस्ता के मुसलमान ममालिक के दरमियान की डिवीजन नहीं थी। वो डिवीजन कुछ इस तरह हुई कि मसले की बुनियाद पे जो सुन्नी ममालिक थे मेजॉरिटी के, वो इसराइल के साथ अब्राहम अकॉर्ड्स कर रहे थे, और जो शिया क्रेसेंट था वो इसराइल के साथ जंग लड़ रहा था, जिसमें हिजबुल्लाह भी है, जिसमें ईरान भी है, जिसके अंदर हूतीज भी हैं, दीगर लोग भी हैं। पिछले कुछ अरसे के अंदर जब ईरान ने ये जंग की और पता चला कि ईरान तमाम तर पाबंदियों के बाद भी इसराइल के सामने खड़ा रहा और उसको इसमें बड़ी पजीराई मिली, और उसके रिएक्शन में इसराइल ने एक असैसिनेशन स्प्री शुरू कर दी, जिसमें इस्माइल हानिया को भी असैसिनेट किया गया, हालांकि वो फ़लस्तीन के अंदर मौजूद नहीं थे। नसरुल्लाह शहीद को शहीद कर दिया गया, सिनवार को, दीगर लोगों को। तो एक फियर क्रिएट हुआ कि शायद इसराइल की बर्बरियत तमाम मुस्लिम ममालिक को इकट्ठे मिलकर फेस करनी पड़े, और हमें इसके बारे में क्या करना चाहिए। ये कुछ डिस्कशंस कुछ अरसे से चल रही थी। तो इसराइल ने कतर के अंदर, जहां पे सेंटकॉम का हेडक्वार्टर है, जहां ऊपर से परिंदा नहीं जा सकता जब तक अमेरिकन रेडार्स उसको देखते नहीं, देखा गया कि उन्होंने कतर के अंदर अटैक किया। अमेरिकन फोर्सेस ने भी उसको डिनाई नहीं किया। कतर तो कहता है कि हमें पता ही नहीं चला कि ये अटैक हुआ, हालांकि अमेरिकन रेडार टेक्नोलॉजी को बताना चाहिए था। ऐसी सिचुएशन में ये बात वाज़ेह हो गई कि मुसलमानों को कोई अपनी ताकत पे इन्हिसार करना पड़ेगा, अमेरिका की ताकत पे नहीं, यूरोप की ताकत पे नहीं, अपनी मुसलमानों की ताकत पे इन्हिसार करना पड़ेगा। और जब ताकत की बात हो, मिलिट्री पावर की बात हो, तो इस खित्ते में और तमाम मुसलमान ममालिक में पाकिस्तान ने बुनियाद मरसूस में भी दिखाया, इससे पहले ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट में दिखाया, उससे पहले के ऑपरेशंस में दिखाया कि मिलिट्री पावर अगर मुसलमान ममालिक में किसी के पास है, ठीक है, हम इकोनॉमिकली वीक हैं, हमारी जमहूरियत के मसाइल हैं, हमारी अदालत के मसाइल हैं, हमारे और पोलिटिकल मसाइल हो सकते हैं,
लेकिन जो मिलिट्री पावर है, जो हमारी पेशा वराना फौजी, जिसमें बरी, बहरी और फिजाई अफवाज हैं, वो किसी और से मुसलमान ममालिक से कंपेयर नहीं करती। हम हेड एंड शोल्डर्स उनसे ज्यादा हैं, बल्कि अपने से बड़े ममालिक को, भारत जैसे ममालिक को भी ना सिर्फ कि हम उनसे लड़ सकते हैं, उनकी नाक जमीन में रगड़वा सकते हैं मिलिट्री पर्सपेक्टिव में। इसमें मैं चाह रहा था कि जो पाकिस्तान सऊदी अरब मुआहदा हुआ है, मैं इसी तरफ आ रहा हूँ, प्लीज मैं जी इसी तरफ आ रहा हूँ। इस पर्सपेक्टिव में जब कतर के अंदर हमला हुआ तो एक मिडल ईस्ट के अंदर ये रियलाइजेशन बज़ाहिर नजर आई कि हमें अपनी मुस्लिम ममालिक के अंदर से ऐसे डिफेंस पैक्ट्स करने चाहिए जो कि अमेरिकन पावर पर डिपेंडेंट ना हो, किसी और पावर पर डिपेंडेंट ना हो, हमारी अपनी मुसलमान ममालिक की पावर के, मिलिट्री पावर पे डिपेंडेंट हो। जिस वजह से हमारे वजीर आजम का कतर के अंदर जो विजिट था, और अब खास तौर पर सऊदी अरब के साथ जो डिफेंस पैक्ट है, उसको इसी पर्सपेक्टिव के अंदर देखना चाहिए कि पाकिस्तान ने अपनी मिलिट्री, प्रूवन मिलिट्री माइट को की अम्ब्रेला को स्ट्रेच किया है, ये कह के कि हम इन ममालिक का भी दिफा करेंगे। लेकिन क्योंकि हमारे साथ शायद ब्रिगेडियर साहब आ गए हैं, या ब्रिगेडियर साहब ने आना है? अच्छा, अभी आ रहे हैं। हम उनसे 2-3-4 बुनियादी सवाल करना चाहते हैं। ये तो बड़ा अच्छा पैक्ट है, ये तो बड़ी अच्छी बात है पाकिस्तान का। इसके अंदर एक और बड़ा इंपॉर्टेंट इसका रोल होगा। आपको याद है माजी में नरेंद्र मोदी जब सऊदी अरब जा रहे थे तो उनके भी दोनों तरफ जहाजों, जब वो आ जा रहे थे तो जहाजों ने उनकी रिसेप्शन दी। यूएई ने उनको बिगेस्ट अपना लार्जेस्ट सिविलियन अवार्ड दिया आपसे कुछ अर्सा 2-4 साल पहले तक। तो लग ये रहा था कि ट्रेड रिलेशनशिप की वजह से ये जो मिडल ईस्ट के ममालिक हैं, जो पाकिस्तान के हिस्टोरिकली दोस्त रहे हैं, वो भारत के साथ ज्यादा इकोनॉमिक ट्रेड की वजह से क्लोज हो रहे हैं। मैं आपसे यही कहना चाहता था, गल्फ ममालिक इस मुआहदे से पहले अगर आप उनका झुकाव देखें, झुकाव, तो वो इंडिया की तरफ था। मैं गुजारिश करूं। और अब इस डिफेंस मुआहदे की वजह से और जिस डिफेंस मुआहदे को हम बढ़ाना चाहते हैं, सिर्फ मिडल ईस्ट में नहीं, तमाम मुस्लिम ममालिक के अंदर, हम बांग्लादेश जो कि मिडल ईस्ट का हिस्सा नहीं है उसको भी इसमें इंक्लूड करना चाहते हैं, मिडल ईस्ट के दीगर ममालिक को इसके अंदर इंक्लूड करना चाहते हैं। अब नजर यह आ रहा है कि एक तरफ पाकिस्तान, जिस दिन, आपको पता है जिस दिन पाकिस्तान का ये मुआहदा साइन हो रहा था सऊदी अरब के अंदर, और हम ये अपनी डिफेंस अम्ब्रेला को एक्सटेंड कर रहे थे सऊदी अरब की सिक्योरिटी के लिए, उसी दिन नरेंद्र मोदी को हैप्पी बर्थडे, थैंक यू वेरी मच के मैसेजेस नेतन्याहू कर रहा था। तो नजर ये आया कि वो जो एक मसनूई काइंड ऑफ इकोनॉमिक अलायंस था, कि शायद इंडिया अपनी इकोनॉमिक पावर की वजह से सऊदी अरब और यूएई और कतर के करीब हो रहा है, और अब वो पाकिस्तान की अम्ब्रेला से निकल के भारत की अम्ब्रेला की तरफ जा रहे हैं। नजर ये आया क्लियरली पिछले हफ्ते के अंदर कि नहीं, पाकिस्तान और मिडल ईस्ट के ममालिक, जिसमें हम कल को ईरान को भी शामिल करना चाहते हैं, वो एक मिलिट्री और स्ट्रेटेजिक रोल का हिस्सा है। और भारत हमेशा से जो इसराइल के साथ है, भारत जो कि स्ट्रेटेजिक एलाय है अमेरिका का, जो इसराइल का स्पॉन्सर है इफेक्टिवली इस सारी कहानी के अंदर, भारत उस तरफ खड़ा है। तो ये जो डिमार्केशन है, रीजनल डिमार्केशन जो है, कि पाकिस्तान, मिडल ईस्ट के ममालिक, दीगर मुसलमान ममालिक जिसमें ईरान वगैरह भी शामिल हैं, अफगानिस्तान शामिल हैं, और जो काउंटर सुपर पावर है अमेरिका से, वैसे तो हमारे अमेरिका से इक्वालिटी के बेसिस पे हम ताल्लुकात रखना चाहते हैं, लेकिन जो काउंटर सुपर पावर्स हैं अमेरिका की, जिसमें रूस और चीन है, हमारा ये एशिया का एक ब्लॉक बनता है जो कि इस चीज के खिलाफ है कि इसराइल की जागीरदारी इस खित्ते के अंदर नहीं मानी जाएगी। इक्वालिटी के ऊपर तमाम ममालिक एक दूसरे के साथ डील करेंगे, और अगर फलस्तीन हो या दीगर मुसलमान ममालिक हो, या दीगर जहां पे मुसलमानों पे बर्बरियत हो रही है, कश्मीर, दीगर जगह पे, तो हम सब एक मिल के दिफा करेंगे। लेकिन 3-4 बुनियादी बातें जो हैं वो हमें थोड़ी सी क्लैरिटी आनी चाहिए। एक ये कि हमारी प्रिसाइज ऑब्लिगेशन क्या है। ये तो मुआहदा तो बड़ा अच्छा है, लेकिन अगर आने वाले दिनों में हुकूमत एक पब्लिक डिबेट के थ्रू ये बता सके कि पाकिस्तान की प्रिसाइज ऑब्लिगेशन क्या है, क्या लेट्स से फॉर एग्जांपल, अगर जिस तरह का कतर के ऊपर अटैक हुआ, अगर इसी तरह का अटैक, हम मक्का मदीना की बात नहीं कर रहे, अगर सऊदी अरब के किसी डेजर्ट में किसी मिलिट्री बैटरी के ऊपर हो जाता है कहीं पे, तो क्या हम बतौर पाकिस्तान इसराइल पे बमबारी करेंगे उसके रिस्पांस में, जिस तरह हमने भारत पे की? हम कर सकते हैं, हमारी रीच है कि हम करेंगे, पहली बात। दूसरा सवाल यह है कि इसके कॉन्सिक्वेंस में हमारे ट्रूप्स की कितनी कमिटमेंट। अभी पता चला कुछ के 25,000 ट्रूप्स शायद मेरा ख्याल है रिलोकेट हो रहे हैं
تو کیا اس کے اندر کوئی لمٹس ہیں, کوئی اسٹیگرڈ سٹیپس ہیں کہ یہ 25,000 ہوں گے جو پھر کم ہو جائیں گے یا کچھ زیادہ ہو جائیں گے, اس کی کیا کانوٹیشن ہوگی؟ اور سب سے ضروری بات, سعودی عرب کا اور دیگر جو مڈل ایسٹ کے ممالک ہیں جس میں قطر بھی اور یو اے بھی شامل ہیں, ان کے دو قسم کے حریف ہیں, دو قسم کے. ایک ان کا حریف ہے اسرائیل اور بیکڈ بائی امریکہ, جو کہ بمباری بھی کر رہا ہے, یہاں پہ جاہریت بھی کر رہا ہے, انلیگل ایکشنز بھی کر رہا ہے. دوسرا ہم نے دیکھا کہ ہسٹوریکلی سعودی عرب کے ایک اور بھی حریف ہے, اور وہ یہ ہے کہ ایران کے ساتھ بھی اس کے حالات ٹھیک نہیں. ایران اور سعودی عرب کے درمیان بڑی تلخ کلامی ماضی کے اندر ہوتی رہی, اور جو ایران کی الیجڈ پراکسیز ہیں, جن کو سعودی عرب کہتا ہے کہ ایران کی پراکسیز ہیں, جس میں ہوتیز یمن کے اندر, سیریا کے اندر. تو پھر یہ سمجھا جائے کہ جو میں اگر سوال پورا کر سکوں آپ کی اجازت سے, سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان کا جو سیکیورٹی بلینکٹ جو ایکسٹینڈ ہوئی ہے سعودی عرب کے اوپر, کیا وہ صرف نان مسلم اٹیکس کے لیے, کہ اگر امریکہ اٹیک کر دے, یورپ اٹیک کر دے, اسرائیل اٹیک کر دے تو ہم اکٹھے دفاع کریں گے, یا یہ مسلمان ممالک کے لیے بھی ہے کہ یمن اگر سعودی عرب کے اوپر کی کسی جگہ پہ اٹیک کر دے تو ہم یمن پہ اٹیک کر دیں گے, ایران اگر اٹیک کر دے تو کیا ہم ایران پہ اٹیک کر دیں گے, اگر ایران سعودی عرب پہ اٹیک کر دے تو کیا ہم ایران پہ اٹیک کر دیں گے؟ یہ وہ کلیرٹیز ہیں جو اگر آنے والے دنوں میں حکومت تھوڑی واضح کر دے کہ اس معاہدے کے نیچے پریسائز آبلیگیشن کیا ہے. کیا یہ ایک مسلم پروٹیکشن معاہدہ ہے کہ ہم مسلمان آپس میں غیر مسلمانوں کے اٹیک, جس میں خاص طور پہ سر فہرست اسرائیل ہے, واضح ہونا چاہیے, اس کو بہت واضح ہونا چاہیے جو ہے وہ, تاکہ یہ نہ ہو کہ پاکستان کے لیٹس سے کہ اگر اس کے اندر یمن کے اوپر بھی اٹیک ہے تو یہ نہ ہو کہ یمن اور سعودی عرب کے بارڈر ڈسپیوٹس ہیں اور اس میں بڑے مسئلے ہیں, اسٹریٹ آف ہرمز کے اس میں مسئلے ہیں اور اس میں بڑے مسئلے ہیں, کہ ہم اس جنگ میں یمن اور پاکستان کی تو نہیں کہیں جنگ ہو جائے گی, اگر ہو جائے گی تو ہم جیت جائیں گے, اللہ معافی دے, لیکن ہم کرنا نہیں چاہتے. اگر ایران اور سعودی عرب کی ظاہر ہے اگر سعودی عرب کا کوئی دشمن ہوگا تو پاکستان اس معاہدے کے تحت اس کو اٹیک تو کرے گا. اگر نہیں, اگر وہ دشمن مسلمان ہوں, میں آپ سے چلیں ایک مفروضے, میں آپ سے مفروضے پہ بات کرتا ہوں, اور ہم نہیں کہہ رہے کہ اگر ایران سعودی عرب کے اوپر کے آپس میں کشیدگی ہو جائے اور جنگ ہو جائے, ایران ایک اٹیک اس پہ کر دے, پھر ہم کیا کریں گے؟ نہیں تو یہ بھی ہم کیا ایران کے اوپر جنگ کر دیں گے؟ نہیں صاحب, اس ایگریمنٹ میں تو یہ بھی ممکن ہے تو پاکستان میڈیٹر کا کردار ادا کرے یا مذاکرات کرے, یہ بھی تو ممکن ہو سکتا ہے. میڈیٹر کے لیے تو سوری, آپ کی بات درست ہے کہ ہو سکتا ہے اس معاہدے کا حصہ ہو, ہم جاننا چاہتے ہیں, لیکن میڈیٹر کا رول پلے کرنے کے لیے تو کوئی معاہدہ نہیں چاہیے نا, یہ تو ڈیفنس کا معاہدہ ہے نا. میڈیٹر کا رول تو ہمیشہ پلے کیا جا سکتا ہے. ماضی میں بھی ابھی جب ایران کا امریکہ کے ساتھ مسئلہ چل رہا تھا تو پاکستان کے فیلڈ مارشل صاحب نے ڈونلڈ ٹرمپ سے اس کے اوپر الیجڈلی بات بھی کی کہ اس کو تھوڑا کول ڈاؤن کریں, یہ جنگ اچھی نہیں ہے. اس کے اوپر آئی ایس پی آر نے بھی, ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی بات کی کہ یہ فیلڈ مارشل صاحب کی اور ڈونلڈ ٹرمپ کی کہیں پہ بات ہوئی کہ ہم نے کہا کہ یہ بہتر ہے کہ آپ یہ لڑائی نہ کریں یا کوئی بھی اس خطے میں لڑائی نہ کرے. لیکن اگر ہماری آبلیگیشن ہوئی, دیکھیں ہمیں پتا ہے کہ ہمارے حریف کون ہے. پاکستان بنگلہ دیش سے جنگ نہیں لڑ رہا, سری لنکا سے جنگ نہیں لڑ رہا, مڈل ایسٹ سے جنگ نہیں لڑ رہا. پاکستان کے دو حریف ہیں, ایک بھارت, اور کیونکہ بھارت کی پراکسیز افغانستان کے اندر آپریٹ کر رہی ہیں تو اس حد تک جہاں تک پاکستان کے اوپر افغانستان سے اٹیک ہوتا ہے ہمارے وہ حریف ہیں, ورنہ ہمارے بھائی ہیں. یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے, آپ نے افغانستان کی بات کی. رانا ثناء اللہ صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ ہے کہ افغانستان سے پاکستان میں دہشت گرد حملہ, سعودی عرب پر حملہ تصور کیا جائے گا. یہ بڑا امپورٹنٹ بیان ہے ان کا. یہ مناسب بات نہیں ہے, میں گزارش کروں, میں مناسب بات نہیں ہے. رانا صاحب بہتر جانتے ہیں. ہم دیکھیں یہ تو بہت آسان ہے نا, یہ تو اس سے آسان بھارت کے لیے کیا بات ہوگی کہ بھارت اپنی پراکسیز کے تھرو افغانستان سے پاکستان پہ, میں آپ سے ذرا مفروضے پہ بات کرتا ہوں. بھارت اپنی پراکسیز کے تھرو افغانستان سے پاکستان پہ حملہ کرتے ہیں. ہم کہیں کہ یہ سعودی عرب کے اوپر حملہ ہے, سعودی عرب بھی افغانستان پہ حملہ کر دیں, ہم بھی افغانستان پہ حملہ کر دیں, تو بھارت تو جیت گیا نا کہ 3 مسلم ممالک آپس میں لڑ پڑے, کسی نے بھارت پہ حملہ نہیں کیا. ہم نے بھی افغانستان پہ حملہ کر دیا, سعودی عرب نے بھی افغانستان پہ حملہ کر دیا, افغانستان نے ہم پہ کر دیا, افغانستان نے سعودی عرب پہ کر دیا. یہ تو بالکل اٹ ڈزنٹ میک اینی سینس, یہ تو ہمارے مفاد میں نہیں ہے. ہم میرے خیال میں اس معاہدے کی جو ایسنس مجھے سمجھ آئی, اور جب انشاءاللہ بریگڑی صاحب آئیں گے تو ہم ان سے اور حکومت سے پوچھیں گے, میرے خیال میں معاہدہ یہ ہے کہ اگر ایک غیر مسلم ملک
सऊदी अरब पे हमला करते तो हम उसका दिफा करेंगे। अगर बात यह है कि अगर मुसलमान ममालिक किसी वजह से सऊदी अरब के किसी बॉर्डर डिस्प्यूट की वजह से हमला करते हैं तो फिर अगर हम मुसलमान ममालिक से लड़ना शुरू कर देंगे तो वो तो पर्पस ही डिफीट हो गया। ऐसे ही है। फिर तो दुनिया के लिए बड़ा आसान है कि अमेरिका अपनी कुछ प्रॉक्सीज के थ्रू हूतीज के या यमन के एयर स्पेस से सऊदी अरब पे हमला करवाए, हम यमन से लड़ पड़े, वो इंडिया अफगानिस्तान से पाकिस्तान के ऊपर हमला करवाए, हम अफगानिस्तान से लड़ पड़े, सऊदी अरब अफगानिस्तान से लड़ पड़े, और अफगानिस्तान सऊदी अरब पाकिस्तान यमन की अगर जंग हो जाए तो ना अमेरिका को नुकसान है, ना भारत को नुकसान है, ना इसराइल को नुकसान है। तो मेरे ख्याल में, और मैं नहीं जानता लेकिन मेरे ख्याल में इस मुआहदे के नुकात में ये होना चाहिए कि हम नॉन मुस्लिम फोर्सेस, नॉन मुस्लिम फोर्सेस के खिलाफ जंग करेंगे। अगर मुसलमान ममालिक की और सऊदी अरब की कशीदगी होगी तो हम बमबारी नहीं करनी शुरू कर देंगे, हमको मसाइल। एक तो ये मुआहदे की जो शिक्के सामने आएंगे फिर हम उस पर गुफ्तगू कर सकेंगे। एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, देखिए अमेरिकन बेस सबसे बड़ा कतर के अंदर मौजूद है और आपको पता जी, और आपको पता है उन्होंने अटैक भी किया इसराइल ने उस पर। अब ट्रंप इंतजामिया इसराइल को 6 अरब 40 करोड़ डॉलर का असला बेचने के लिए कांग्रेस की मंजूरी की तरफ देख रहे हैं कि वो अप्रूव करें तो हम बेचें। तो इसका मतलब है हम इस तरह भी देख सकते हैं कि असले की भी तो दौड़ है ना, कि उसको बेचते हैं, जबकि रशिया और भारत का जो अलायंस है और जो उन्होंने तेल उन्हें बेचते हैं तो उस पर अमेरिका उनके खिलाफ है। तो इससे क्या खत्ते इस दुनिया का अमन कायम रह सकता है इस तरह के इक़दाम से, असले की फरोख्त? देखिए, असले की फरोख्त तो हम ये मुआहदा कर रहे हैं या नहीं कर रहे, दोनों तरफ हो रही है ना। इसके अंदर मतलब अगर पाकिस्तान सऊदी अरब का मुआहदा नहीं होगा फिर भी असले की फरोख्त हो रही है। लेकिन हमने तो कभी अटैक नहीं किया, किसी इंडिया ने हम पे अटैक किया तो हमने जवाबी कार्रवाई की सॉरी, उनकी जारियत पे। इसराइल तो आप देख रहे हैं कतर पे भी 7 इस्लामी ममालिक पे अटैक कर चुका है। गुजारिश करूं, और आपको पता है सऊदी अरब से मुआहदे का कोई ताल्लुक नहीं है कि इसराइल कितनी डिफेंस एड लेगा। इसराइल तो ऑलरेडी समथिंग रिडिकुलस लाइक $100 बिलियन के उनके पास डिफेंस के उनके पास एसेट्स हैं। उनके पास वो F-35s हैं जो उनका और अमेरिका का कहना है कि अमेरिकन F-35 से भी ज्यादा मतलब उन्होंने मॉडिफिकेशंस कर ली हैं। डिफेंस इंडस्ट्री तो इन एनी केस, जो मिलिट्री डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है वो तो इन एनी केस ग्रो कर रहा है। सवाल ये है कि पाकिस्तान जो इस मुआहदे के तहत, ये बहुत अच्छा मुआहदा है, क्या पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी ब्लैंकेट अफगानिस्तान सऊदी अरब तक एक्सटेंड हुई है, क्या उसमें पाकिस्तान ऑब्लिगेटेड है कि वो मुसलमान ममालिक पे भी अटैक कर देगा अगर वो सऊदी अरब को कुछ करेंगे, या गैर मुस्लिम ममालिक की बात है? मैं इसको थोड़ा सा जरा आपकी इजाजत से आगे बढ़ाऊं। इससे पहले वो 56 ममालिक की फौज बनी थी, उसका भी ये काम था। पहले तो कहा गया कि उसका ये काम है कि मुसलमानों पे कहीं पे भी अटैक होगा तो ये फौज रिस्पॉन्ड करेगी। तो क्या उस फौज ने कश्मीर के अंदर कुछ किया? नहीं किया। क्या उस फौज ने फलस्तीन के अंदर कुछ किया? नहीं किया। क्या उस फौज ने जब दीगर मुसलमानों को रोहिंग्या में इधर उधर कहीं पे अटैक कोई कुछ किया? नहीं किया। फिर कहा गया कि एक्चुअली वो 56 ममालिक की फौज तमाम मुसलमानों को नहीं डिफेंड करेगी, उस सऊदी अरब के अरब ममालिक को। अच्छा, फिर कतर को क्यों नहीं डिफेंड किया? कतर उसका डोनर भी है, उसको पैसे भी देता है, कतर को क्यों नहीं डिफेंड किया? ओ भाई, कोई ऑब्लिगेशन स्टेट होगी ना। अच्छा, अगर लेट्स से कि वो तमाम अरब ममालिक को डिफेंड करता है तो क्या उसमें यमन है? तो यमन को भी डिफेंड करना चाहिए उसको। अगर यमन अटैक करते सऊदी अरब के ऊपर तो वो फौज किस तरफ खड़ी होगी, हम किस तरफ खड़े होंगे? अगर ईरान अटैक कर दे, भाई ये तो हमें पता है कि अगर इसराइल अटैक कर दे तो हम सब मिलके उसकी ईंट से ईंट बजा देंगे, कोई दो राय नहीं। अगर भारत अटैक कर दे तो हम सब मिलके उसके ऊपर चढ़ दौड़ेंगे, कोई दो राय नहीं। अगर ईरान अटैक कर दे तो क्या करेंगे? हम सब मुस्लिम ममालिक ईरान पे तो चढ़ दौड़ेंगे। क्या वो 56 ममालिक की फौज भी करेगी? इसको थोड़ी क्लैरिटी चाहिए। इसका हिस्सा बन जाए मुस्तकबिल में। जी, मैं यही कह रहा हूं कि इसमें थोड़ी बनाना चाहिए भी। अगर आपने मशरिक़ वस्ता को मजबूत करना है तो फिर हमें ईरान को इसमें शामिल 1967 सुएज कैनाल का जो गमाल अब्दुल नासिर वाला पीरियड था, वो एक पैन अरब लीग बनाने का पीरियड था। इकबाल ने कहा, एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेके ताबखा के काशगर। हम तो चाहते हैं कि तमाम मुस्लिम ममालिक इकट्ठे हों। यही तो हमारा सवाल है कि ये बहुत अच्छा मुआहदा है, क्या इस मुआहदे के ताबे अगर यमनी क्योंकि ऑलरेडी अटैक कर रहे हैं सऊदीज पे, क्या हम मुसलमान ममालिक पे भी बमबारी करेंगे, या इस मुआहदे के ताबे हम इसराइल और दीगर लोगों पे बमबारी करेंगे? मुआहदे की जब डिटेल सामने आएंगी तो उस पर बात करेंगे। मुझे कहा जा रहा है ब्रेक के बाद आएंगे तो गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। मेरे साथ रहिए।
वेलकम बैक। हमारे साथ दिफाई तजिया कार एयर वाइस मार्शल इजाज महमूद साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका वक्त इनायत करने का। मेरे साथ मौजूद है बैरिस्टर साद रसूल साहब। वो आपसे एक सवाल पूछना चाहते हैं। हम मशरिक़ वस्ता और इसकी सारी सिचुएशन को डिस्कस कर रहे हैं। बैरिस्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम एयर वाइस मार्शल साहब, गुजारिश ये है वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत शुक्रिया। Sir, pleasure having you on the show where we listen to you और we're always educated from what you say. सर जैसे कि आप जानते हैं कि हम ये बात कर रहे हैं कुछ अरसे से कि पाकिस्तान का ये जो डिफेंस मुआहदा है सऊदी अरब के साथ, ये कितना ज़रूरी है, इसकी कितनी इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक नेचर है। साथ ही साथ सर और हम इसके फ़वाइद के ऊपर आपसे भी थोड़ी डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ सर कुछ सवाल भी हैं जो लोग पूछ रहे हैं और मेरा ख्याल है कि पब्लिक डिबेट के लिए ज़रूरी हैं। सर जैसे कि आप जानते हैं कि एक तो बड़ी इसके ना नेचुरल बात है कि अगर सऊदी अरब के ऊपर इसराइल या कोई इस तरह का मुल्क हमला करेगा तो पाकिस्तान अपने आप के ऊपर वो हमला तस्वुर करेगा और अकॉर्डिंगली रिस्पॉन्ड करेगा। लेकिन सर अगर सऊदी अरब की क्योंकि कुछ बॉर्डर और दीगर ट्रेडिशनल डिस्प्यूट्स मुसलमान ममालिक के साथ भी हैं, फॉर एग्जाम्पल यमन के साथ हैं, माजी में ईरान के साथ कशीदगी रही है जो भी पूरी तरह रिजॉल्व नहीं हुई, तो सर अगर सऊदी अरब के साथ अगर किसी मुस्लिम ममालिक की लड़ाई होती है तो क्या पाकिस्तान की फौज इस मुआहदे के तहत उस मुस्लिम ममालिक के ऊपर भी सर जंग करेगी? जी मेरा ख्याल है ऐसा तो नहीं होगा। असल में आप इन बारीकियों को ज्यादा बेहतर समझते हैं कि ये देखें, ये कोई ओपन एग्रीमेंट या ट्रीटी नहीं है जिसको पब्लिकली डिबेट किया गया हो या जिसको पाकिस्तान की पार्लियामेंट में डिबेट के बाद अप्रूवल हुई हो। जी तो इसका मतलब ये है कि इसकी जो भी जुजियात हैं और इसकी जो क्लॉजेस हैं वो पब्लिक डोमेन में नहीं आएंगी। उसके लिए सिर्फ एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम, एक अम्ब्रेला एग्रीमेंट की तरह ये इसको जो है वो प्रोजेक्ट किया जा रहा है। और सर हम इस बात को मुख्तलिफ सिनारियोज जो आप डिस्कस कर रहे हैं जी ये सारी ग्राउंड रियलिटीज हैं। और इससे भी बड़ी देखिए जो एक ग्राउंड रियलिटी है वो ये है कि हमारे यहाँ ये जो है थोड़ा सा हमारे मिजाज में ये चीज है, हम हर चीज को बहुत ज्यादा मीडिया में उसको थ्रेड डिस्कस करना शुरू कर देते हैं और उससे फिर सवाल दर सवाल जो है ना वो चीजें जन्म लेती हैं और फिर ऑब्वियसली इन सारी चीजों से पॉलिटिकल माइलेज भी लेना मकसूद होता है, तो हम हर चीज को बड़ा ओवर सेलिब्रेट करते हैं। सर आपसे सर गुजारिश है, सर आपने बिल्कुल दुरुस्त बात की एंड वी अंडरस्टैंड एंड अप्रिशिएट, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा। कुछ स्ट्रेटेजिक नेचर के ऐसे मामलात होते हैं जिनको पब्लिक में नहीं डिस्कस करना चाहिए और इस मुआहदे के भी कुछ ऐसे मुहर्रिकात हैं जिनको पब्लिक में नहीं डिस्कस करना चाहिए। लेकिन सर एक बेसलाइन आइडिया, बेसिकली दो बेसलाइन बातें हैं। आप सर इसको डिफेंस के मुहर्रिकात को समझते हैं, जरा थोड़ी सी इस पर रोशनी डालिएगा। एक सर ये कि लगता ये है, हालांकि सोशल मीडिया पे इस पे बात हो रही है, लेकिन मेरी नाकिसी राय में सर लगता ये है कि इस मुआहदे में कोई शक होगी कि हम शायद अगर किसी की वजह से किसी और मुस्लिम मुल्क की सऊदी अरब के साथ कोई झड़प हो जाए तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान उस जंग से दूर रहना चाहेगा। और एंड आई एम श्योर कि सर आप भी इसको अप्रिशिएट करेंगे कि शायद एग्रीमेंट के अंदर भी यही बात हो। दूसरी सर आपके ख्याल में जो वो 56 ममालिक की फौज बनाई गई थी उसका रोल भी कुछ इसी तरह का था सऊदी अरब के दिफा का या इस रीजन के दिफा का? देखिए जी, वो बाय डेफिनेशन वो जो थी वो एंटी टेररिज्म टास्क फोर्स थी और वो एक तरह की कमिटमेंट थी। और अगर उसको भी जब उस वक्त डिबेट किया जा रहा था तो उसमें जो है उसका बायस जो था वो यमन और ईरान के खिलाफ सऊदी लेड एक कोलिशन डेवलप करने का था। अगर आप जाहिर है माशाल्लाह वेल रेड हैं तो आपको याद होगा कि बहुत सारे जो एनालिस्ट थे वो इसको एंटी ईरान या एंटी शिया ब्लॉक के तौर पे उसको प्रोजेक्ट कर रहे थे। यानी वो एक तरह से मगरबी मीडिया जो है
وہ فالٹ لائنز دیکھیں جی وہ کریٹ کرتے ہیں مسلمانوں میں اور پھر ان فالٹ لائنز کو وہ نرچر کرتے ہیں تاکہ مسلمان جو ہیں وہ اپنی اپنی تھریٹ پرسیپشن بلڈ کرتے رہیں اور ان کا اسلحہ بکتا رہے. جی سر آپ تو سے لیکن یہ جو اتحاد ہے جی یہ پہلی بات یہ کہ ابھی یہ بائی لیٹرل ہے جی اور یہ اسپیسیفک ہے دونوں ملکوں کی اپنی اپنی جو سیکیورٹی کی ضروریات ہیں اس سے. آلدو دونوں ملکوں کی دیکھیں یہ ایک اسیمیٹریکل قسم کی ایکویشن ہے جس میں پاکستان کو سعودیہ سے شاید کوئی دفاعی ضروریات وابستہ نہیں ہے پاکستان کی جی ٹھیک, اور کوئی ایسا سینیریو نہیں ہے جس میں ہمارا تو دیکھیں قریبی دشمن جو ہے ایک مسلمہ دشمن بھارت ہے. بھارت کے ساتھ اللہ کا شکر ہے پوری قوم کی دعاؤں اور سپورٹ سے ہماری جو مسلح افواج ہیں وہ اپنے وسائل کے ساتھ بھارت کے ساتھ جنگ کر سکتے ہیں اور ریسنٹلی ہم نے اس کو ڈیمونسٹریٹ بھی کیا. تو آپ دیکھیں یہ تو اگر ہم سینیریو بلڈنگ کریں تو ایسا کوئی سینیریو نہیں بن رہا کہ سر آپ ہمیں معذرت سر آپ کی قطع کلامی کی معذرت سر آپ نے بالکل درست نشاندہی کی اور آپ کے ایکسپیرینس سے کیونکہ آپ سے ڈیفنس میٹرز کو ریجنل انٹرسٹ کو سمجھتے ہیں ہم صرف دو چیزوں پہ تھوڑی سی کلیئرٹی سے چاہتے ہیں. سر جیسے کہ آپ جانتے ہیں جس فوج کو آپ نے کہا جو 56 ملکوں کی فوج تھی کہ وہ اینڈ سر میں ایک دفعہ پھر سے واضح کرتا چلوں کہ یہ معاہدہ بڑا اچھا ہے اور یہ پاکستان کی ریجنل پاور بیلنس کو بڑا امپروو کرے گا, یہ بہت اچھی بات ہے. لیکن اگر تھوڑی سی کلیئرٹی آ جائے سر جو 56 ممالک کی جو فوج تھی جس کو آپ نے کہا وہ کاؤنٹر ٹیررزم کے لیے تھی, سر اس نے یمن پہ بمباری بھی کی, یہ بات اب پارٹ آف دی ریکارڈ ہے. تو سر سر اسی میں مجھے بھی ایڈ کر لیجئے ایک سوال چھوٹا سا میرا بھی لے لیجئے کہ پاکستان سعودی عرب معاہدے سے جو بھارت ہے اس کو کتنا دھچکا لگا ہے, کیا اس معاہدے کے بعد جو ہم مشرق وسطیٰ کے ممالک ہیں وہ مغرب کی طرف کم دیکھیں گے, کیا امپیکٹ ہے اس کا؟ جی میں عرض کرتا ہوں جی دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب کوئی واقعہ ہوتا ہے یا جب کوئی اس طرح کی ایک انٹرنیشنل جیو پالیٹکس میں کوئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو ہمیں سب سے پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کے جو فریقین ہیں اس کے علاوہ دوسرے لوگوں کا رد عمل کیا ہے. بھارت کا رد عمل جو آ رہا ہے وہ اس کے مطابق یہ چیز بالکل جو ہے واضح ہے کہ اس سے ڈیفینیٹلی ان کے جو معاشی مفادات ہیں دیکھیں بھارت کے سعودی عرب کے ساتھ یا کسی بھی گلف اسٹیٹ کے ساتھ کوئی دفاعی جو ہے نا کولیبریشن نہیں تھی, کبھی بھی نہیں رہی. وہ ان کے اکانومی میں ان کے سروسز سیکٹر میں تو بھارتی لوگ ہیں, ان کے کسی بھی دفاعی آرگنائزیشن میں ٹریننگ ہو یا آپریشنز ہو یا مینٹیننس ہو کہیں پہ بھی کوئی بھارتی فٹ پرنٹ نہیں ہے. اس میں یا ویسٹرن لوگ ہیں, امریکنز ہیں یا پاکستان کے کچھ جگہوں پہ سرونگ اور زیادہ تر جگہوں پہ ریٹائرڈ لوگ جو ہیں وہ یہ خدمات سر انجام دے رہے ہیں. تو اس معاہدے سے بھارت کے جو ہے نا اس ایریا کو تو کوئی ڈینٹ نہیں پڑتا, لیکن انہی ملکوں کے ساتھ بھارت کے بڑے اچھے روابط ڈیولپ ہو رہے تھے جس میں وہ بہت سارے جوائنٹ جو ہے اکنامک انفراسٹرکچر اور اکنامک ایکٹیویٹیز کو جو ہے وہ ایک دوسرے کے لیے پاسبل کر رہے تھے. فار ایگزامپل آپ دیکھیے کہ ایک کمٹمنٹ تھی سعودی عربیہ کی لاسٹ ایئر کہ وہ بھارت میں 2 ریفائنریز بنائیں گے تقریباً 100 بلین USD. تو وہ ایک بہت بڑا یہ اپرچونٹی ان کے لیے تھی. تو اس طرح کے جب ایک ملک جو ہے وہ دوسرے آپ کے دشمن کے ساتھ اس طرح کے معاہدے کرتا ہے تو پھر آپ کے لیے ایک لمحہ فکریہ تو ہوتا ہے نا. سر یو آر ایبسولوٹلی کریکٹ. ہم سر اگر تھوڑا سا اس میں واپس آپ کی اجازت سے بھی انڈرسٹینڈ, آپ نے بالکل درست کہا کہ بھارت تو ایک اکنامک انٹریکشن ہے اس کا مڈل ایسٹ کے ساتھ, وہ اس کا ڈیفنس ریلیٹڈ امپیکٹ نہیں ہے, اور پاکستان کا جو ڈیفنس ریلیٹڈ امبریلا ہے اس کی بڑی اکنامک آؤٹ کمز بھی پاکستان کے لیے انشاءاللہ اچھی ہوں گی. سر کیونکہ یہ ڈیفنس ریلیٹڈ ایشو ہے تو سر ایک اسپیسیفک کویسچن سر
سر جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ماضی میں آپ نے بھی اس طرف ابھی سر اشارہ کیا کہ یہ سنی اور شیعہ کرسنٹ کا سر تھوڑا سا مسئلہ ہے جس میں کشیدگی رہی سعودی عرب کی ایران کی اور بائی ورچیو آف ایران اس پوری شیعہ کرسنٹ کی عراق سیریا لیبنان اور نیچے ہوتیز کے پرسپیکٹو میں سر اللہ کا شکر ہے کہ اب ریسنٹلی ایران اور اسرائیل کی جنگ کے بعد وہ کشیدگی پچھلے کچھ عرصے میں بہت نیچے آئی اور پاکستان نے بھی اس میں بڑا رول پلے کیا لیکن سر ختم نہیں ہوئی اس کے اندر یہ پاسبلٹی ہے کہ سال میں 2 میں 4 میں کوئی کشیدگی ہو سکتی ہے سر اس معاہدے کے تابع ہم ایسی صورت میں اگر سعودی عرب کی خدا نخواستہ کسی مسلم ملک سے کشیدگی ہو تو کیا سر ہماری ملٹری پاور اس کا ڈیفینس کرے گی سر از دیٹ واٹ یور انڈرسٹینڈنگ از؟ دیکھیں یہ تو سارے ہائپوتھیسز ہے نا اور دیکھیے یہ تو ان لمیٹڈ آپشنز ہم ڈیلیبریٹ کر سکتے ہیں لیکن میرے خیال میں ہمیں ان چیزوں میں نہیں الجھنا چاہیے ہمیں ان چیزوں کی بات کرنی چاہیے جو آج کی گیون ریالٹیز ہیں پہلی بات یہ ہے کہ یہ اس سے پاکستان کے وقار میں اضافہ ہوا بے شک جی وہ ہماری ضرورت ہے مطلب ہم سب کو پتہ ہے کہ آج سے پچھلے سال یا اس سے پیشتر سالوں میں ہماری جو ایک انٹرنیشنل اور ریجنل اس میں نیشنل جو کمیٹی آف نیشنز ہے اس میں ہمارے بارے میں یہ کنٹمپلیٹ کیا جا رہا تھا ایون جنگ شروع کرنے سے پہلے تک بھارت کا یہ خیال تھا کہ پاکستان ڈپلومیٹیکلی آئسولیٹڈ ہے جی بالکل تو اب آپ یہ دیکھیں کہ اس جنگ کے بعد یہ دنیا کیسے بدلی کہ ہم جو ہے امریکہ سے لے کے تو دوسرے جو امریکن حلیف ملک ہیں ان کے ساتھ ہماری ایک باوقار انگیجمنٹ ہو رہی ہے جی تو کسی بھی قوم کے لیے سب سے بڑی جو بات ہوتی ہے وہ نیشنل پریسٹیج ہوتی ہے جی سر پہلی تو یہ بات ہو گئی تو یہ تو مسلمہ بات ہوئی دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا جو ایک رائٹ فل اسٹیٹس ہے ایز اے پیس لونگ نیوکلیئر پاور اور ایک بڑی فوج اور ایک بڑی ریاست کے طور پہ تو ہمیں اپنے قد کاٹ کے مطابق اب اس ایریا میں ریکگنیشن مل رہی ہے جی سر اب اصل بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے اس جو ہمارا رینیوڈ رول ہے یا رینیوڈ سٹیٹس ہے پوسٹ وار اور انڈیا اور اس کے بعد جب اس ریجن میں ایران اسرائیل وار ہوئی اور ابھی ریسنٹ جو قطر میں سلسلہ ہوا تو ان ساری بڑی تیزی سے چینج ہونے والی سچویشن میں اب جو ہمارا ایک نیا امیج اور ایک نئی ہمارا سٹیٹس بن گیا ہے ہم اس چیز کے جو بینیفٹس ہیں وہ ہم کیسے اپنے لیے اکرو کر سکتے ہیں وہ چیز ہمیں ڈیبیٹ کرنی چاہیے ہمیں اس بات میں نہیں پڑھنا چاہیے کہ وہ جو ہے نا وہ بنی اسرائیل کی طرح کہ جی وہ گائے کا رنگ کیا ہوگا پچھڑے گا تو ہم اس بات میں نہ پڑھیں ہم یہ دیکھیں کہ دیکھیں ہمارے پاس دینے کے لیے ان کے لیے ہمارے پاس سیکیورٹی امبریلا ہے ان کے پاس اللہ نے ان کو وسائل دیے ہوئے ہیں ان کے پاس انرجی ریسورسز ہیں پیٹرولیم ہے جس کی ہماری اکانومی کو ضرورت ہے تو یہ ایک دوسرے کے لیے ون ون سچویشن ہے ہمیں اس کو پازیٹیولی لینا سر ہمیں اس معاہدے کا معاشی طور پر بھی فائدہ ہوگا بالکل آپ کی بات درست ہے مجھے ایک بریک کی طرف جانا ہے بہت شکریہ ایئر وائس مارشل اعجاز محمود ملک صاحب آپ کا آپ نے ہمیں جوائن کیا بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے ویلکم بیک ہم بریک پر جانے سے پہلے بات کر رہے تھے جیو پولیٹیکل سچویشن کی اب ہم بات کریں گے پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کی جہاں بھارت کی پراکسیز اور افغانستان کی انوالومنٹ ہے ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور اس پر میں ساتھ صاحب آپ کا کمنٹ چاہوں گا جعفر ایکسپریس حملے کا ماسٹر مائنڈ جو ہے وہ افغانستان میں پراسرار طور پر ہلاک ہو گیا ہے اس میں انڈین انوالومنٹ دیکھتے ہیں کہ تاکہ وہ شواہد کو مٹا دیں جو پاکستان میں دہشت گردی کا بہت سارے واقعات میں یہ گل رحمان دہشت گرد جو تھا انوالو تھا دیکھیے سب سے پہلے تو اس بات کو ہمیں واضح کر لینا چاہیے کہ جعفر ایکسپریس بھارت کے کہنے پہ اس کے پراکسیز نے کی اور وہ ماسٹر مائنڈ جس کو ہم باواز بلند ساری دنیا کو کہتے ہیں کہ بھارت کی پراکسی ہے جس طرح کلبھوشن یادو کے تھرو کی جا رہی تھی بلوچستان کے اندر وہ ماسٹر مائنڈ ایک مرتبہ پھر بھارت سے نہیں پکڑا گیا افغانستان سے پکڑا گیا اس بات کو تو تسلیم کر لیا جائے کہ
آج بھی افغانستان ہمارا بھائی ملک ہے، برادر ملک ہے، ہم ان سے شائستگی سے بات کرنا چاہتے ہیں. ہم جنگ نہیں کرنا چاہتے دو مسلمان ممالک کے درمیان. ہم نہیں چاہتے کہ ہم اس طرح کا کوئی کام کریں. کوئی بات چیت گفتگو سے کوئی بات ریزالو ہو تو بہتر ہے. لیکن کتنی عجیب بات ہے کہ اس سب کے باوجود بھارت کی پراکسی جس نے پاکستان کے اندر اتنا بڑا دہشت گرد حملہ کیا وہ افغانستان سے نکلا، مارا گیا، جو بھی ہوا افغانستان سے نکلا. دیکھیے، دو تین باتوں کو ہمیں واضح کر لینا چاہیے. انڈیا پراکسی وار کر رہا ہے پاکستان میں، اور جب اسے پراکسی وار کے نتائج نہیں نکلے، ہم نے ڈومیسٹکلی دہشت گردی کے خلاف ایک جنگ لڑ کے جیتے، خواہ ٹی ٹی پی کے خلاف ہو، خواہ داعش کے خلاف ہو، دیگر کے خلاف ہو، یہ حزب التحریر اور اس طرح کے بہت سارے انڈیا کے پراکسیز تھیں. جب وہ ہمارے اوپر وہ پراکسی وار مزید نہیں کر سکے تو انہوں نے اصل حملہ بھی کر کے دیکھ لیا جس میں ان کے دانت کھٹے ہوئے. تو ہمارے برادر ممالک تمام سے، خواہ وہ کوئی بھی ملک ہو، ہمارے بارڈر پہ ہو یا بارڈر سے بیونڈ ہو، یہ گزارش ہے کہ بھارت آپ کے توسط سے اگر پاکستان میں پراکسی وار کرے گا یا اس کی فنڈنگ کرے گا، وہ کسی بھی مسلم ملک کے اندر بیٹھ کے فنڈنگ کر رہا ہو، تو یہ پاکستان کے اوپر ایک اٹیک ہے. ہم آپ سے جنگ نہیں کرنا چاہتے، ہم افغانستان سے جنگ نہیں کرنا چاہتے، ہم ایران سے جنگ نہیں کرنا چاہتے، ہم یو اے ای سے جنگ نہیں کرنا چاہتے، ہم کسی ملک سے ہم بھارت سے بھی جنگ نہیں کرنا چاہتے، ہم امن چاہتے ہیں. لیکن اگر بھارت ایک ملک سے فنڈنگ کرے گا اور باقی دو ممالک کے اندر پراکسیز کے تھرو پاکستان کے اندر دہشت گردی کروائے گا، تو ہم اپنے سٹیزنز کو پروٹیکٹ کریں گے. اس کی جو بھی قیمت ہو، پاکستان اپنے سٹیزنز کو پروٹیکٹ کرے گا. وہ جنگ سے کرنی پڑے، وہ اٹیک سے کرنی پڑے، وہ گفتگو سے کرنی پڑے. ہماری گزارش یہ ہے کہ ہم یہ گفتگو سے کرنا چاہتے ہیں. ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے برادر ممالک کے ساتھ ہمارے تعلقات میں ایک رتی برابر بھی کوئی خلش آئے. لیکن ان کی بھی کاؤنٹر رسپانسبلٹی ہے کہ پھر کیوں ہر کچھ عرصے بعد ایک پراکسی آپ کے پاس سے پکڑی جاتی ہے. اس کو تھوڑا پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. سعد صاحب، آپ کا بہت شکریہ. آپ کی بات درست ہے کہ ہم اپنے برادر ممالک سے اور اپنے ہمسایوں سے جنگ نہیں چاہتے، لیکن ہم اس کا بھی سیاسی اور عسکری قیادت جو ہے عزم کر چکی ہے کہ پاکستان سے دہشت گردی کے خاتمے تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.